बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हूं इस्माइल। आज शामिल करते हैं न्यूज़ बुलेटिन। रुक करते हैं लाहौर का, जहां लाहौर से हमारे नुमाइंदा मुबशर कामयाना की रिपोर्ट के मुताबिक जद्दोजहद के तसलसल में अहम और तारीखी पेशरफ्त और शानदार कामयाबी। वज़ीर आला पंजाब के खुसूसी अहकामात पर वर्कर्स वेलफेयर कॉम्प्लेक्स सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट का सूर के फ्लैट्स की फरहमी और कब्जा। कायद मोहतरम शेख मोहसिन इलियास मेंबर गवर्निंग बॉडी वर्कर्स वेलफेयर फंड इस्लामाबाद मेंबर हाउसिंग स्कीम अलॉटमेंट कमेटी और जनरल सेक्रेटरी पैकेजेस ग्रुप वर्कर्स यूनियन CBA ने इस अहम मामले पर इंतहाई मौसर मुतहरिक और भरपूर किरदार अदा किया है, जिसके नतीजे में फ्लैट्स की कुरंदाजी और तकसीम का मरहला मुकम्मल हुआ है और पंजाब भर खुसूसन लाहौर और कसूर के सनती मजदूरों में खुशी की लहर दौड़ गई है। कायद मोहतरम ने सिर्फ कुरंदाजी तक महदूद रहने के लिए उनकी बजाय मजदूरों को फ्लैट्स का बाकायदा कब्जा दिलवाने के लिए भी मुसलसल जद्दोजहद जारी रखी हुई है। इस सिलसिले में वज़ीर मेहनत और इंसानी वसाइल पंजाब ख्वाजा मंशा अल्लाह बट वफाकी वज़ीर चौधरी सालिक हुसैन, सेक्रेटरी लेबर पंजाब दानिश अफजाल, सेक्रेटरी वर्कर्स वेलफेयर फंड वफाक जुल्फ़िकार अहमद, सेक्रेटरी वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड पंजाब मुश्तबा अरफात और दीगर आला हुकाम के साथ मुख्तलिफ सतहों पर मुतादिद अहम मुलाकातें और इजलास मुनक्किद किए गए हैं, ताकि मजदूरों को जल्द अज जल्द इनके फ्लैट्स का कब्जा फरहम किया जा सके। अल्हम्दुलिल्लाह इस मुसलसल जद्दोजहद के नतीजे में अहम कामयाबी हासिल हुई है और मुतवक्किल है कि आज मौरखा 13 मई 2026 को इंशाअल्लाह प्लेटरी होटल लाहौर में एक खुसूसी तकरीब भी मुनक्किद होगी, जिसमें वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा मौका पर मौजूद होंगी और मजदूरों में फ्लैट्स के कागजात और कब्जा तकसीम करेंगी। पंजाब भर के तमाम सनती मजदूर वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ और वफाकी वज़ीर चौधरी सालिक हुसैन, वज़ीर मेहनत और इंसानी वसाइल पंजाब ख्वाजा मंशा अल्लाह बट, सेक्रेटरी लेबर पंजाब, सेक्रेटरी वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड पंजाब और तमाम मुतल्लिका हुकाम का दिली शुक्रिया अदा करते हैं। जबकि कायद मोहतरम शेख मोहसिन इलियास के अंतक मुखलिसाना और कामयाब जद्दोजहद को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश करते हैं। खबर शामिल करते हैं चिश्तियाँ से हमारे नुमाइंदे सैयद मोहम्मद अनवर शाह की रिपोर्ट के मुताबिक चिश्तियाँ चमन बाजार में बल्दिया इंतजामिया और ताजरों के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। ताजरों ने एहतजाजन शटर डाउन कर दिया। ताजरों का मौक़िफ़ है कि दुकानदारों को अपनी दुकानों के बाहर सामान रखने के लिए मुनासिब जगह दी जाए ताकि कारोबार मुतासर न हो, क्योंकि बल्दिया इंतजामिया ने वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाते हुए कहा है कि दुकान के शटर से बाहर 1 इंच भी तजावुज़ात की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बल्दिया इंतजामिया के इस सख्त मौक़िफ़ के रद्द-ए-अमल में चमन बाजार के ताजरों ने दुकानें बंद करके एहतजाज शुरू कर दिया है। एहतजाज के बाइस बाजार में कारोबारी सरगर्मियां मुतासर हो गई हैं, जबकि ताजरों और इंतजामिया के दरमियान कशीदगी बरकरार है। ताजरों ने मुतालबा किया है कि इंतजामिया मुज़ाकरात के जरिए मसले का हल निकाले ताकि कारोबारी तबका मजीद मुश्किलात से बच सके। नौशहरा तहसील नौशहरा में तारीख में पहली बार 3 अहम शख्सियात एक साथ। कर्नल रिटायर्ड सफदर अब्बासी साहब, साबका कमांडर पाक आर्मी इंचार्ज कैडेट कॉलेज, साबका डिप्टी कमांडर कोटा, साबका कमांडर आर्मी कैडेट कॉलेज कारी मोहम्मद शरीफ चिश्ती साहब, साबका इमाम मस्जिद, साबका खतीब आजम सरगोदा, सदर अल मुस्लिम उलमाए कौंसिल पाकिस्तान, अवार्ड याफ्ता अल मुस्लिम वेलफेयर फाउंडेशन पाकिस्तान, नामजद बराह अवार्ड्स हुकूमत पाकिस्तान अवार्ड याफ्ता खुशाब, इंचार्ज अल मुस्लिम वेलफेयर क्लिनिक सरगोदा, मुशीर खास चेयरमैन अल मुस्लिम वेलफेयर फाउंडेशन पाकिस्तान, रुबेल खालिद साहब MA इंग्लिश, MPhil PhD जारी, प्रोफेसर, एंकर पर्सन, सहाफ़ी, इंचार्ज स्टूडियो, वाइस प्रिंसिपल, साबिका वज़ीर आज़म पाकिस्तान भुट्टो के राइट हैंड का बेटा, फील्ड मार्शल जनरल ज़ियाउल हक के साथ रहने वाले बाप का बेटा। नौशहरा तारीख में 3 अहम शख्सियात की पहली बार मुलाकात, 12 मई 2026 यादगार दिन। हरुनाबाद में RPO बहावलपुर गाजी मोहम्मद सलाहुद्दीन ने सर्कल हरुनाबाद का दौरा किया, जहां उन्होंने खुली कचहरी का इनेकाद किया। खुली कचहरी में DPO बहावलनगर मोहम्मद इमरान, SP इन्वेस्टिगेशन और SDPO भी मौजूद थे। RPO ने शहरियों के मसाइल सुने और मुतल्लिका अफसरान को फौरी हल के अहकामात जारी किए हैं। इस मौके पर गाजी मोहम्मद सलाहुद्दीन का कहना था कि ज़ेर-ए-इल्तवा मुकदमात को मेरिट पर जल्द निपटाया जाए, जबकि अवाम को इंसाफ की बरवक्त फरहमी पुलिस की अवारीन जिम्मेदारी है। DPO मोहम्मद इमरान ने कहा कि अवाम के जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए तमाम वसाइल बरूकार लाए जा रहे हैं। DHA बहावलपुर में मार्का हक और बुरहानुल मरसूस के हवाले से शानदार तकरीब।
مارچ پاسٹ اور خصوصی واک کا انعقاد۔ بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ سید نعیم شاہ سے ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی بہاولپور میں مارکہ حق اور بنیاد المرصوص کے حوالے سے ایک پروگار اور شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں شہریوں، طلباء و طالبات، سول سوسائٹی، مختلف اداروں کے نمائندگان اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب حب الوطنی، قومی یکجہتی اور فواج پاکستان سے اظہار محبت کا عملی مظہر بن گئی، جبکہ سبز ہلالی پرچموں نے پورے ماحول کو قومی رنگوں سے بھر دیا۔ تقریب کا آغاز طالبات کی جانب سے ملی نغموں کی خوبصورت پیشکش سے ہوا، جبکہ قومی اور ملی ترانوں پر شرکا نے پاکستان زندہ باد اور پاک افواج پاکستان زندہ باد کی فلک شگاف نعرے بلند کیے۔ تقریب کے قومی جذبے سے سرشار مارچ پاسٹ کا خصوصی اہتمام بھی کیا گیا، جس میں ڈیزرٹ رینجرز، پنجاب پولیس، ریسکیو 1122، سول ڈیفنس کے چاقو چوبند دستوں نے بھرپور شرکت کی۔ فوجی پائے بینڈ کی دلکش دھنوں نے شرکا کے جذبے کو مزید گرما دیا، فضا ملی جوش و ولولے سے گونج اٹھی۔ تقریب کے اختتام پر مارکہ حق اور بنیاد المرصوص کے حوالے سے خصوصی واک کا انعقاد کیا گیا، جس میں شرکا نے قومی اتحاد، استحکام پاکستان اور ملکی سلامتی کے عزم کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر چیف کمشنر FBR بہاولپور، اسپیشل سیکرٹری لائیو اسٹاک، وائس چانسلر چولستان یونیورسٹی آف اینیمل سائنسز ڈاکٹر طارق، سابقہ رکن صوبائی اسمبلی جہاں زیب، سابق میئر عقیل، صدر چیمبر آف کامرس ظفر مہر، اشرف سیال اور دیگر معزز شخصیات نے شرکت کی ہے۔ خانیوال سے عبدالشکور کی رپورٹ کے مطابق ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن پنجاب سہیل ظفر چٹھا کی کرپٹن ناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں۔ ان کی ہدایات کی روشنی میں ریجنل ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ملتان بشارت نبی کی نگرانی میں سرکل آفیسر اینٹی کرپشن خانیوال کی ایک اہم کارروائی کرتے ہوئے اشتہار ملزم سیف اللہ کو گرفتار کر لیا۔ ملزم سیف اللہ مقدمہ نمبر FIR نمبر 216/19 میں مطلوب تھا، جو تھانہ میاں چنو لوکل پولیس سے منتقل ہو کر اینٹی کرپشن کے پاس زیر تفتیش تھا۔ ملزم نے جعلی اسٹامپ پیپرز کاغذات تیار کرنے میں گرفتار کیا اور وہ گزشتہ 7 سال سے مفرور تھا۔ کامیاب کارروائی کے دوران ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم کے خلاف مزید قانونی کارروائی بھی جاری ہے۔ حکومت پنجاب اور ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن پنجاب کی ہدایات کے مطابق صوبہ بھر میں بدعنوان ناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رہیں گی اور کسی بھی کرپٹ شخص کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ خبر ہے سرگودا کی تحصیل ساہیوال سے رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف حسین قریشی۔ تھانہ ترکھنوالا میں نئے تعینات ہونے والے SHO چودھری امتیاز احمد کی قیادت میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف متعدد کارروائیاں۔ زوار حسین کے قبضے سے 30 بور پستول، اون عباس کے قبضے سے 12 بول ریپڈ، جبکہ آصف رضا کے قبضے سے 100 لیٹر شراب برآمد۔ پولیس نے ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے مزید قانونی کارروائی شروع کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ ترکھنوالا پولیس نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے دوران گشت مختلف کارروائیاں کی۔ پولیس کے مطابق زوار حسین کے قبضے سے 30 بور پسٹل، اون عباس کے قبضے سے 12 بور ریپڈ، جبکہ آصف رضا کے قبضے سے 100 لیٹر شراب برآمد ہوئی۔ پولیس نے تمام ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ کامیاب کارروائی پر DPO سرگودا نے SHO چودھری امتیاز احمد اور اس کی ٹیم کو شاباش دی ہے۔ ڈسٹرکٹ بہاڑی کے اڈا ٹھنکی ڈیرہ چیئرمین محمد علی مختار راؤ کی رہائش گاہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر اور سابق MNA محمود حیات عرف ٹوسجی خان، جنرل سیکرٹری پیر سید اعجاز حسین شاہ اور سابق امیدوار براہ MPA PA 234 محمد ندیم اختر راؤ کی قیادت میں ایک بڑی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت کوآرڈینیٹر 2 سینیٹر رانا محمود الحسن اور سینئر نائب صدر وومن ونگ ملتان ڈویژن باجی تسلیمہ حبیب راؤ نے کی۔ ریلی میں صدر مرکزی انجمن تاجران راؤ جاوید اشرف، ڈسٹرکٹ فائنانس سیکرٹری راؤ اشفاق اور ماچھیوال سے رانا عمر فاروق، رانا کیسر گجر برادری اور 157 WB کے اللہ دیتا گجر اپنے وفد کے ہمراہ شریک ہوئے اور پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا۔ اس موقع پر چیئرمین بہاڑی ڈائریکٹ منشیات اور سینئر صحافی راؤ محمود خان، نوید خان، صدر آل راجپوت فیڈریشن بہاڑی رانا اسٹار احمد خان، رانا مرتضیٰ، رانا بابر بابا یعقوب، زاہد خان، مہر خادم منیر، رانا عمر فاروق، راؤ DC ٹھوکر، راؤ نعیم اختر ایڈوکیٹ، بابا جبار فوجی، راؤ عبدالسلام خان، راؤ گلفام، راؤ اشرف اور راؤ قاسم ندیم سمیت دیگر معززین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ریلی کے شرکا نے پاک فوج کے حق میں بھرپور نعرے بازی کی، مارکہ حق میں کامیابی کے لیے فوج پاکستان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا بھی اظہار کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اوکاڑا سید ریاض احمد سے۔ دیپالپور شہر میں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے سامنے پیش آنے والا یہ افسوسناک واقعہ، ایک ماں اور بیٹی اچانک تقریباً 15 فٹ گہرے کھلے گٹر میں جا گری، جس سے ان کی جان خطرے میں پڑ گئی۔ ایسے نازک موقع پر وہاں موجود شہریوں نے غیر معمولی جرأت اور انسانی دوستی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر دونوں کو بچانے کی کوشش کی اور بہادری کی ایک قابل تقلید مثال قائم کی۔
खबर शामिल करते हैं सखर से। हमारे सिटी रिपोर्टर नईम गौरी की रिपोर्ट के मुताबिक अंजुमन इत्तेहाद अब्बासी सिटी सखर के सदर अब्दुल हमीद अब्बासी की क़यादत में मिशन रोड क्रिश्चियन कॉलोनी मरियम प्लाजा के करीब रिहाइश पजीर साहिब बरादरी एक माह से पानी की शदीद किल्लत का शिकार। इलाका मकीन परेशान होकर सड़कों पर निकल आए। पानी की मुसलसल बंदिश के खिलाफ शहरियों ने एहतजाजी धरना देकर मुतल्लिका इदारों के खिलाफ सख्त नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना था कि एक माह गुजर जाने के बावजूद पीने के पानी की फरहमी बहाल नहीं की गई, जिसके बाद खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग शदीद मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। शहरियों ने बताया है कि 12 शिकायत दर्ज करवाने के बावजूद भी कोई सुनवाई नहीं हुई है। एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन ने मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर पानी की फरहमी बहाल की जाए। बसूरत दीगर एहतजाज का दायरा मज़ीद वसी किया जाएगा। इलाका मकीनों ने आला हुकाम से नोटिस लेने और मुस्तकिल हल फरहमी कलम छोड़ हड़ताल। अंजुमन पटवारियां तहसील सफ्तराबाद मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल जारी रहेगी। इजलास की सदारत मलिक मजहर पटवारी ने की। सूबाई क़यादत की हिदायत पर अंजुमन पटवारियां तहसील सफ्तराबाद की आज से कलम छोड़ हड़ताल, दफातर की तालाबंदी शुरू। तफसीलात के मुताबिक अंजुमन पटवारियां कानून गोइयां इज्तमाल बंदोबस्त पंजाब के सूबाई सदर शाहिद अंसर गोराइया की ज़ेर सदारत गुज़िश्ता हफ्ते फालिया में होने वाली अहम इजलास, जिसमें फैसला किया गया था कि हुकूमत पंजाब से मंजूर शुदा असम्बली 2015 जो कि 10 साल से बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में अमल दरामद की मुंतज़िर है। इसके अलावा बंदोबस्ती पटवारियां जो गुज़श्ता 23 से 24 साल से मुलाजमत कर रहे हैं, इनको भी अभी तक मुस्तकिल करके महकमा रेवेन्यू में ज़म नहीं किया गया, जो इंतहाई ज़ुल्माना और सफाकाना रवैया है, जिस पर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की पॉलिसियों के खिलाफ भरपूर तरीके से एहतजाज करते हुए मोरखा 12 मई बरोज़ पीर से पटवारियां साहबान सुबह भर से मुकम्मल करम छोड़ हड़ताल शुरू कर रहे हैं और ये हड़ताल मुतालबात की मंजूरी तक जारी रहेगी। इस दौरान दफातर की मुकम्मल तालाबंदी की जाएगी। मज़कूरा इजलास में प्लस प्रोजेक्ट जो एक प्राइवेट प्रोजेक्ट है, इस पर शामिल अफसरान की तरफ से पटवारियों की मौतलियाँ, इंक्वायरियाँ और डराने धमकाने की भरपूर मजम्मत भी की गई है। न्यूज़ स्टूडियो से फल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और तफसीलात के लिए देखते रहिए कौमी दस्तक न्यूज़।